सबूत देंगे वफा का यूं इश्तबाह गलत, मिला के खाक में रख देंगे हर सिपाह गलत, और बरब्बे काबा हम आंखें निकाल छोड़ेंगे, उठी जो मुल्क की जानिब कोई निगाह गलत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम जी। मैं हूं ज़ोहेब हाशमी और आज मैं मौजूद हूं पाकिस्तान के एक ऐसे शहरी के साथ जिसने हुब्बुल वतनी की नई मिसालें कायम कर दी हैं, जिसने बाबा कौम से मोहब्बत की, इस मिट्टी से मोहब्बत की नई मिसालें जो हैं वो जो कायम की हैं। उनसे बात करते हैं। बख्तियार अली साहब मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। इनका बेसिकली जो काम है, गुज़िश्ता 50 सालों से ज़्यादा अरसा जो इनको बीत चुका है, वो कायदे आज़म और दीगर जो नेशनल हीरोज़ हैं उनके मुजस्मे तैयार करके अपने हाथों से मुजस्मे बनाते हैं, और फिर इनको अपने घर में ही एक जो म्यूज़ियम है बनाया गया है उसमें रख कर जो लोगों के लिए, लोगों को दिखाने के लिए रखा जाता है, लेकिन किसी किस्म की जो है वो सेल या फ़रोख्त के लिए नहीं, अपने शौक़ के लिए बनाए जाते हैं। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे मिजाज हैं आप? अल्लाह की रहमत से अल्हम्दुलिल्लाह। खलूस दिल ही नहीं रब्ते बाहमी के लिए, वफा भी शर्त है ज़रूरी दोस्ती के लिए। क्या बात है। बिल्कुल जी, वफ़ादारी की आपकी क्या मिसाल दें कि ये बताइएगा कि ये जो मुजस्मे आप तैयार कर रहे हैं गुज़िश्ता कितने सालों से, और ये शौक़ कैसे पैदा हुआ? ये असल में मेरे वालिद मोहतरम वो क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जना से उनके कारकुन थे। इंडिया से हिजरत करके मेरे वालिद साहब आए, वहाँ पे भी उन्होंने पाकिस्तान के लिए क़ायद-ए-आज़म के साथ वर्क करते थे, कारकुन होने के नाते थे। तो उन्होंने, हम तो पाकिस्तान में मैं पैदा हुआ हूँ, लेकिन इसके बावजूद मेरी सोहबत वालिद साहब की निस्बत से मुझे आज़ादी की जो शम्मा थी उससे रोशनाई मिली। तो मेरे क़ायद-ए-आज़म का और मेरे अकाबरीन का, मेरे अल्लामा इकबाल का या उनके साथ काम करने वालों का ये कोई मकसद नहीं था कि वो नफ़रत की फ़ज़ा कहीं पैदा की थी। जब ये सकूते अपना पाकिस्तान की जो बंटवारा हुआ था इंडिया से, या बरतानिया की जो ये ज़ैली रियासत बनी हुई थी, इससे जब बंटवारा हुआ तो उनका मकसद ये नहीं था कि वहाँ पे ये मुल्क में या दुनिया में अफरा तफरी पैदा हो। वो तो सिर्फ ये हमारा कायदीनों का मकसद यही था कि हम सभी को बराबरी के हकूक़ दें। तो उसी बना पे पाकिस्तान माज़रे वजूद में आया कि ये वो लोग हैं पाकिस्तान के जिन्होंने सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पर ये वतन अज़ीज़ को दुनिया में मुतारफ़ करवा के, ये वतन अज़ीज़ एक प्यारे नबी के नाम पे और प्यारे अल्लाह के नाम से ये माज़रे वजूद में आया। ये मुजस्मा साजी जो पिछले कई सालों से करते आ रहे हैं, ये फ़न कहीं से सीखा या फिर बस खुद ही से शुरू कर दिया? ये मुझे अल्लाह ताला का करम है कि ये मुझे अल्लाह की दी हुई खुदादाद सलाहियत है। ये पाकिस्तान में कोई किसी अदारे में मेटल की चादर के ऊपर मुजस्मा साजी कोई नहीं करता। मुझे गवर्नमेंट से सर्टिफिकेट मिला हुआ है जिसके ऊपर लिखा है कि पाकिस्तान का वाहद मेटल शील्ड मुजस्मा साज। और इस बना पे ये मैं जो वर्क कर रहा हूँ किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी में पाकिस्तान में मेटल की चादर के ऊपर मुजस्मा साजी नहीं होती। और ये मुझे एक तरह से मुझे ये आज़ाद है कि मेरा बेसिकल फैमिली जो थी वो सोने का कारोबार करते थे। सोने के कारोबार के नाते से जब भी उसके ऊपर नक्शो नगार बनाए जाते हैं तो बारीक से बारीक नक्शो नगार वो सोनारों के ही होते हैं। तो उसी डिटेल की वजह से मुझे माँ बाप की निस्बत से, मेरे जो अच्छे उस्ताद थे तालीम के दौरान, उनकी निस्बत से मुझे बारीक बीनी से वर्क करने में बहुत सारी मदद मिली। जो सुनारे काम से मुझे बुनियादी हकूक़ थे वो मेरे माँ बाप ने, मेरे भाइयों ने मुझे इसमें हेल्प की। तो मैं आज अल्लाह की मेहरबानी से ये मुजस्मा साजी करता हूँ। इंसानों की शक्लें बनाना कोई आसान काम नहीं होता। फिर वो शक्लें जिन्होंने इंसानियत के लिए काम किया हो तो वो तो शक्लें बनानी भी बड़ी मुश्किल होती हैं, क्योंकि उनके खुदो खाल हर चीज़ को ना देखने वाले ने, एक फ़र्द ने नहीं देखना होता, करोड़ों इंसानों ने देखना होता है। तो इस बना पे बहुत मोहतात रह के ये काम करना पड़ता है। बिल्कुल जी, ऐसे ही है। एक मुजस्मा बनाने में कितना वक्त लगता है, और अब तक किस किस रहनुमा का जो मुजस्मा है वो बना चुके हैं? एक महीने में, एक मुजस्मा बनाने में 3 महीने लगते हैं, और एक महीना जो है ना ऐसे ही गुजरता है। उसको देखना पड़ता है, हर आंखें बंद करके, कभी थोड़ा सा सांस लेके कि इसमें कोई डिटेल में कोई फ़र्क तो नहीं आ गया। तो बनाते बनाते ये 3 महीने लग जाते हैं। और इसकी बारीक बीनी में तो इंसान जो ना बार बार सोचता है
پھر جب انسان میں نا یہ محبت کا عنصر نہ شامل ہو وہ مجسمہ مکمل نہیں ہوتا. تو محبت اس میں جو بھی ورک کرنا ہو نا تو میرے آرٹ کے ناطے سے اس میں محبت ہونا ضروری ہے. میں نے قائد اعظم محمد علی جناح ان کے ساتھ جنہوں نے پہلے قائد اعظم محمد علی جناح سے صدارت پہلے کی، نواب محسن ملک صاحب، اور ان کے نواب وقار الملک، جمال الدین افغانی، لیاقت علی خان، مولانا محمد علی جوہر، مولانا شوکت علی جوہر، مولانا ظفر علی خان، نواب محسن ملک، نواب وقار الملک، علامہ اقبال، اور اسی طرح بہت سارے اکابرین ہیں جن کے نام، مادر ملت فاطمہ جناح، بہت سارے اکابرین ہیں جن کے مجسمے نام لیں تو ان کا نام ہی اتنے لوگ ہیں، تو بہت سارے نام ہیں جو ان کا میں ذکر نہ کروں. میں نے بہت سارے لوگوں کے مجسمے بنائے ہوئے ہیں جنہیں میں بنا تو لیے ہیں، لیکن میں ان کا شکریہ ادا نہیں کر سکتا کہ جو انہوں نے جیسا پیارا پاکستان ہم کو دیا ہے کہ میں ان کا لفظوں میں شکریہ ادا کروں. میں رب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اللہ تیرا شکریہ، تو نے وہ مجھے قائد دیے تھے جو پاکستان بنانے کو، جو اپنے الفاظ زبان سے بولتے تھے تو اس کے اوپر عمل درآمد کروا دیتے تھے، وہ قائد دیے تھے. اب تھوڑی سی ہے نا وہ قائد ہمارے میں فقدان ہے جو اپنے الفاظوں کی لاج نہیں رکھتے، لیکن جو پاکستان بنانے والے قائد تھے وہ اپنے الفاظوں کی لاج رکھتے تھے. ان کا بولنا اللہ کے لیے تھا، ان کا جینا اللہ کے لیے تھا، ان کا مرنا اللہ کے لیے تھا. وہ کہتے تھے کہ ہم نے جو الفاظ ادا کیے ہم نے رب کے آگے جواب دہ ہونا ہے، ہماری قوم ہمیں کیا کہے گی. قائد اعظم محمد علی جناح انگلش میں اسپیچ کرتے تھے تو لوگ اتنے پڑھے لکھے نہیں تھے، لیکن وہ جب ان کی باتوں کو سنتے تھے دوسرے پڑھے لکھے لوگ دوسری قوموں کے ان سے پوچھتے تھے کہ آپ کے قائد نے آپ کو یہ کیا کہہ رہا ہے. تو کہتے ہیں وہ جو لوگ ان پڑھ لوگ تھے وہ کہتے ہیں کہ ہمارا قائد صحیح کہہ رہا ہے. وہ کہتے کیا کہہ رہا ہے؟ وہ کہتا ہے جو کچھ کہہ رہا ہے ہمارے فائدے میں کہہ رہا ہے. وہ کہتے ہیں یہ کرے گا کیا؟ انہوں نے کہا جو کرے گا ہمارے فائدے میں ہی کرے گا. تو یہ باتیں جو ہے نا قائد کی تھیں، یہ بہت اہمیت کے عمل تھی. اور ہمارے جو قائد تھے انہوں نے کبھی عوام کو مایوس نہیں کیا تھا. انہیں پتہ کہ قوم کو یہ پتہ تھا کہ جو بھی ہمارا قائد بات کر رہا ہے وہ قوم کے نقصان کی بات نہیں کرے گا، وہ ملک کے نقصان کی بات نہیں کرے گا، وہ انسانیت کو خسارے میں ڈالنے والی بات نہیں کرے گا. بالکل جی، یہ ہمارے ساتھ تھے بختیار علی صاحب جو کہ ملک کی محبت کی جو نئی مثالیں ہیں وہ قائم کر دی ہیں. گزشتہ 50 سال سے زیادہ عرصہ سے یہ جو ہیں اس طرح کے مجسمے جو ہیں بنا رہے ہیں جن میں پاکستان کے نیشنل ہیروز جو ہیں وہ شامل ہیں. یہ مجسمے کسی بھی لیول پہ کسی بھی جگہ پہ جو ہے فروخت کے قابل نہیں ہے. یہ صرف ان کی محبت ہے، اس مٹی سے وفاداری ہے جو یہ نبھاتے جا رہے ہیں، اور اپنے فن کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ نوجوان نسل کو یہ سبق دیتے جا رہے ہیں کہ اب یہ وقت ہے جو پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونے کا وقت ہے. پچھلے 75 سال سے پاکستان نے اس قوم کو سنبھالا ہے. اب ضرورت ہے کہ یہ قوم ایک یکجا ہو جائے اور ملک کو سنبھالے، اس ملک کی معیشیت کو سنبھالے، اور جو نوجوان نسل ہے وہ آگے بڑھے اور اس ملک کی ترقی میں اپنا جو کردار ہے وہ ادا کرے. ان کی محبت دیدنی ہے اور ہم ان کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے فن کو اسی طرح سے بڑھاتا رہے اور اس میں جو ان کو مشکلات کا سامنا ہے ان کو کم کرے. اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت. اللہ نگہبان.